ट्राइका ये सोच रहा है कि ये निज़ाम जो है इसको हम अपनी मुट्ठी में बंद कर लें। उस ट्राइका का एक मरकज़ी किरदार जो है वो है जनाब जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब है। वो इस वक्त मुकम्मल तौर पे एक सहूलतकार बने हुए हैं। वो आइन की पामाली हो रही है, उनको कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, कानून टूट रहा है, उनको कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, और उनके साथी जजेस, उनके सबॉर्डिनेट जजेस और हाई कोर्ट्स उन तक तहरीरी तौर पे उनको बता चुके हैं कि जनाब आप ज़रा आंखें खोलें, और आप चीफ हैं, और चीफ हैं तो फिर आप अदालत को बचाएं, अदलिया की आज़ादी को बचाएं। हम आपको अपना चीफ समझते हैं, लेकिन काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं उन्हें माजी याद है, और लेकिन हाल उनको बिल्कुल नहीं याद। हाल के मामले में, मौजूदा हालात के बारे में उन्होंने अपनी आंखों पर भी पट्टियां बांध ली हैं, और अपनी अकल को भी उन्होंने उनकी अकल माउफ हो चुकी है सही मानों में, और उनको कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, बल्कि ऐसे लग रहा है कि वो भी इस गैर आइनी, गैर जमहूरी और गैर कानूनी ये जो इस वक्त चल रहा है, सियासत चल रही है, उसका वो अहम तरीन सहूलतकार हैं, बल्कि अहम तरीन उसको सेफ्टी मुयसर उनको कर रहे हैं, सेफ्टी फराहम कर रहे हैं। तो ये है काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब। तो काज़ी साहब जो हैं वो इस वक्त उनकी मुकम्मल पूरी कोशिश है कि उन्हें एक्सटेंशन मिल जाए, और एक्सटेंशन प्लस की वो बातें कर रहे हैं अब, और इस सिलसिले में उनको लॉलीपॉप दिया जा रहा है। और अब बरसरे आम ये बात कही जा रही है कि एक जुडिशल पैकेज पे बात हो रही है, एक रिफॉर्म्स चल रही हैं कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के नाम से। तो ये एक ऐसा काम करने की कोशिश की जा रही है कि बिल्कुल एक जाली निज़ाम पहले कायम किया गया, और जाली निज़ाम को कायम करके अब उस जाली निज़ाम से तमाम के तमाम जो है वो फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं। उस जाली निज़ाम के ज़रिए आइन को बदलना चाह रहे हैं, आइन को तोड़ना चाह रहे हैं, लेकिन मज़ाहमत जो है वो उससे ज़्यादा आहिस्ता आहिस्ता, जो मैं बात कह रहा हूँ कि ये ट्राइका जो है, ये ट्राइका आगे बढ़ता हुआ नज़र नहीं आ रहा। उस ट्राइका में दूसरे किरदार जो हैं वो हैं जनाब नवाज शरीफ साहब। नवाज शरीफ साहब, मुस्लिम लीग नवाज, वो भी ये कोशिश कर रही है कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के ज़रिए मामलात आगे बढ़ाए जाएं। लेकिन अगर काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को जो असल मामला है, अगर काज़ी साहब को एक्सटेंशन मिल जाती है 3 साल के लिए, तो फिर ट्राइका में 2 बंदे एक साइड पे हो जाएंगे, नवाज शरीफ साहब और जनाब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब। तो इसलिए जो तीसरा फरीक जो है वो और अच्छा, एक बात बता दूं कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो इदारे में तन्हा है, और उनको कहीं कहीं सपोर्ट नहीं है, जुडिशरी के अंदर से कोई सपोर्ट नहीं है। इसलिए वो धमका रहे हैं, डरा रहे हैं, और इंतज़ार कर रहे हैं कि उनको एक्सटेंशन मिल जाए। और वो सिर्फ एक्सटेंशन नहीं होगी, बल्कि जजों के इख्तियारात और जजों को दबाने के लिए कुछ और भी उसमें अमेंडमेंट्स की जाएंगी, ताकि जो जुडिशरी है वो बंद हो जाए चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की मुट्ठी में, और वहां से कोई हिल न सके। इसलिए ये सारे काम किए जा रहे हैं। और ये आपने देखा होगा कि ओपन कोर्ट में काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब अकेले नजर आए, और उनके साथ सिर्फ एक ऑनरेबल खातून जज जो हैं वो उनके साथ हल्की फुल्की वो नजर आई कि जी वो उनकी सपोर्ट में बोली, लेकिन बाकी जो 4 जजेस हैं, सीनियर जजेस, वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को सपोर्ट नहीं कर रहे। तो एक तरह से एक डिवीजन जो है वो आती जा रही है। इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी भी कोशिश है कि किसी भी तरीके से, किसी भी मामले में ये हम संगे मील अबूर कर लें। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपने जान के लाले पड़े हुए हैं कि अगर काजी साहब यानी कि चीफ जस्टिस और नवाज शरीफ साहब मुत्तहिद उनको एक ताकत फराहम कर दी गई, तो उसके बाद पीपल्स पार्टी इनके रहम करम पे होगी। लिहाजा अब पीपल्स पार्टी जो है वो थोड़ा सा उसने ब्रेक लगाया है, और ब्रेक इस सेंस में लगा रही है कि जो एक एजेंडा है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के नाम से, जो एजेंडा है उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ रुकावटें खड़ी कर रही है। फॉर एग्जांपल पीआईए की निजकारी उस पर रजिस्ट कर रही है, और स्टील मिल्स के बारे में रजिस्ट कर रही है। बल्कि स्टील मिल्स की जो ज़मीन है वो सारी की सारी सिंध गवर्नमेंट ने मांग ली है कि जनाब ये ज़मीन हमें दें, और वो स्टील मिल्स की जो ज़मीन है वो अरबों रुपए की नहीं है, अरबों डॉलर की है। लिहाजा उस पर उसकी नज़र है। पीआईए का मामला भी इसी तरीके से। लेकिन पीआईए के मामले में मैं एक कहूँगा कि इन दोनों मामले में पीपल्स पार्टी को अगर हिस्सा बकदरे जुस्सा मिल जाता है तो फिर शायद वो भी खामोश हो जाए, क्योंकि इत्तलात ये हैं
کہ PIA کے نجکاری کے معاملے میں یہ آپس میں ہی بندر بانٹ کرنے جا رہے ہیں اور پہلے سے قیمتیں لگوا چکے ہیں اور کسی بھی طریقے سے، اور اس میں جو پراپرٹیز ہیں PIA کے پاس، اصل نظر اس پہ ہے، جہازوں پہ کسی کی نظر نہیں ہے۔ PIA کی جو پراپرٹیز ہیں اس پہ نظر ہے، وہ اندرون ملک میں ہے، وہ بیرون ملک میں ہے، وہ فرانس میں بھی ہے، وہ نیو یارک میں بھی ہے، وہ اسلام آباد میں بھی ہے، وہ کراچی میں ہے، لاہور میں ہے، یعنی تمام بڑے شہروں میں، اور بہت ہی اربوں ڈالر کی پراپرٹیز ہیں، اربوں روپے کی نہیں، تو اس پہ نظر ہے اور اس کو کوڑیوں کے بھائی خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی وہاں ہلکی پھلکی مزاحمت کر رہی ہے، اور دوسرا یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی ابھی تک کابینہ جوائن نہیں کر سکی، فیڈرل کابینٹ، اور وہ انتظار کر رہی ہے کہ کیا یہ سارا کچھ کس طرف بیٹھے گا، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، کیونکہ مئی میں ایکسٹینشن صرف ایک نہیں ہے، ایکسٹینشن 2 ہیں، اور دوسری ایکسٹینشن جو ہے وہ آرمی چیف صاحب کی ایکسٹینشن کے بارے میں بھی ایک یہ کارڈ بھی ٹیبل پر موجود ہے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ کارڈ ہے جو کہ ٹیبل پہ ہے، اور آرمی چیف صاحب کو بھی یہ کہا جا رہا ہے، جنرل صاحب کو، کہ ہم آپ کو بھی ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، تو لہٰذا ایکسٹینشن قاضی صاحب کو مل جائے گی، ایکسٹینشن چیف صاحب کو مل جائے گی، اور اس طریقے سے جب 2 ایکسٹینشن ہو جائیں گی تو پھر وہی بات ہے جنرل باجوہ فارمولا، کہ آپ مجھے اور آپ پہ احسان ہم نے کیا، اب آپ ہم پر احسان کریں۔ تو یہ سلسلہ جو ہے یہ ایک خطرناک کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن دوسری جانب جو ہے پولیٹیکل پلیئرز سوائے نون لیگ کے، کیونکہ نون لیگ اس وقت اپنا سب کچھ کھو چکی ہے اور اس کے پلے کچھ نہیں ہے، اس کا ووٹ بینک ضائع ہو چکا ہے، وہ پارلیمانی قوت جو تھی، وہ پارلیمانی قوت اس کی ختم ہو چکی ہے، اور اس وقت جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ فارم 47 کی پارلیمانی قوت ہے۔ فارم 47 اگر نکل جائے تو معاملات اس کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، تو اسی لیے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ متحرک ہیں، اور وہ کافی زیادہ متحرک ہو چکے ہیں، اور ان کو منانے کی اور ان کو ساتھ ملانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک طرف مولانا فضل الرحمان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان معاملات چل رہے ہیں، اور بہت ہی مضبوط بنیادوں پہ چل رہے ہیں، کمزور بنیادوں پہ نہیں، مضبوط بنیادوں پہ چل رہے ہیں۔ ہلکی پھلکی موسیقی، ہلکا پھلکا اختلاف، ہلکی پھلکی جو ہے وہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہوتی رہے گی، لیکن جس چینل پہ ان کی بات ہو رہی ہے سنجیدہ، وہ بہت ہی میچور ہے، اور اگر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان JUI آپس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے تو پھر رزلٹ کا اندازہ لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہوگا، لیکن ان دونوں کا آپس میں اکٹھے ہونا، اکٹھے چلنا، اور وہ جو ایک اسٹریٹجی کی جائے گی وہ ایک کافی کیا کہنا چاہیے کہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے، اور اس کو کیسے پل سرات پہ چل کے وہ اسٹریٹجی بنائی جائے گی، تو اسے کیسے اچیو کیا جائے گا، یہ ایک مشکل مرحلہ ہے۔ دوسری جانب عمران خان صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب سے نواز شریف صاحب بھی سنجیدہ مذاکرات فرما رہے ہیں، اور کل جو ہے گورنر خیبر پختونخوا جو کہ انتہائی قریبی عزیز ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے، ان کے ساتھ مسلم لیگ نواز کے ایک بھاری بھرکم وفد کی ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ واپس اسی کنٹینر میں چلے جائیں جس کنٹینر میں فارم 47 والے ہیں۔ تو دیکھیے کہ اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔